औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह अनकबूत है मेरे सामने और सूरह अनकबूत की आयत नंबर 64, पारा नंबर 21 और रुकू नंबर 2 शुरू हो रहा है। रुकू नंबर 1 के आखिर में अल्लाह तबारक व तआला ने दलाइल नकली बयान फरमाई और दलाइल नकली बयान फरमाते हुए अल्लाह तबारक व तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़िताब किया और कुछ सवालात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताए जो कि मुशरिकीन से पूछने वाले थे। नंबर 1 ये कि ज़मीन आसमान की तख्लीक किसने की, नंबर 2 सूरज चाँद तारे की तख्लीक किसने की और मुसख्खर किसने किया इनको, और नंबर 3 फिर अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी कुदरत और हिकमत बयान करते हुए फरमाया कि अल्लाह जिसको चाहता है रिज़्क़ अता फरमाता है, जिसको चाहता है कशादा और जिसको चाहता है तंग। और फिर आगे अल्लाह तबारक व तआला ने अगला सवाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि पूछें इनसे कि आसमान से पानी किसने बरसाया और फिर उस पानी के ज़रिए से मुर्दा ज़मीन को ज़िंदा किसने किया। फिर नबी को बताया, उनके जवाब से पहले ही उनका जवाब भी बता दिया कि वो ज़रूर क्या उठेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसा किया है। तो फिर ये उनसे कहें कि सारी तारीफ़ों के लायक भी अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है, लेकिन वो तारीफ़ों के लायक अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात को सिर्फ नहीं करते बल्कि औरों को शरीक कर देते, इसलिए कि वो अक्ल नहीं रखते। वमा हाज़िहिल हयातुद दुनिया इल्ला लहवुन व लाइबुन। फिर दुनिया की हसीयत हकीकत अल्लाह तबारक व तआला ने कुफ़ार और मुशरिकीन के सामने रखी और मोमिनों के सामने भी रखी। बारहा मैं ये अर्ज़ कर चुकी हूँ कि बाज़ दफ़ा एक ही जवाब होता है, उसमें कुफ़ार का सवाल भी होता है, मुशरिकों का सवाल भी होता है, मोमिनों का सवाल भी होता है, ख़ुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का या किसी भी नबी का ख्याल भी होता है। अल्लाह तबारक व तआला सबको एक ही जवाब दे देते हैं। यहाँ भी जवाब कुछ इसी तरह है कि दुनिया की ज़ेब व ज़ीनत कुफ़ार उसको अपना हक़ और हिस्सा समझ के खुश होते थे और हासिल करने की कोशिश और फ़ख्र और तकब्बर महसूस करते थे कि हम दुनिया में आसूदा और खुशहाल हैं, हम खुश नसीब हैं। और मोमिनों को वो बदबख्त और बदनसीब समझते थे और मुश्किल में पड़े हुए, गिरफ़्तारी में और तंगदस्ती में पड़े हुए, आजमाइश में पड़े हुए समझ रहे थे। और मोमिनों का भी ये ख्याल था कि कुफ़ार कुफ़र भी कर रहे हैं, उसके बावजूद आसूदा भी गुजार रहे हैं और हम मुश्किल में हैं ईमान लाने के बावजूद, ऐसा क्यों है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ख्याल गुज़रता था और हर एक पैगम्बर को ख्याल गुज़रता था कि अल्लाह तबारक व तआला ईमान वालों के लिए आसूदगी और कशादगी कर ले तो क्या। अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया की हैसियत अहमियत हर एक इंसान के सामने रख दी, हाँ वो मुश्रिक है, काफिर है, मुस्लिम है, मोमिन है, जो भी है, उसके सामने दुनिया की हैसियत रखी। फरमाया कि दुनिया खेल तमाशा है। खेल तमाशा से मुराद ये है कि बेहैसियत बे अहमियत है, ना इसकी कोई अहमियत है ना इसकी कोई हैसियत है और ना अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक इसकी कोई वक़्त है कि वो मोमिनों को दुनिया में आसूदा और खुशहाल रखता। दुनिया गुजारे का सामान है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुन फिद दुनिया का अन्ना का मुसाफिर, दुनिया में इस तरह गुजारा करो जैसे कि कोई मुसाफिर हो। ये मुसाफिर का मतलब दूसरी हदीस में फरमाया कि इतनी देर है जैसे कि कोई राहगीर चलते हुए दरख्त के नीचे थोड़ी देर के लिए आसाइश राहत के लिए, आराम के लिए, थोड़ी देर के लिए सुकून के लिए लेट जाए और वो टाइम उसके लिए राहत और आसानी का होता है। इर्द गिर्द की जगह संवारने में उस टाइम को सर्फ ना करे बल्कि उतने टाइम के लिए रेस्ट कर ले, आसानी राहत इस्तराहत कर ले और फिर उसके बाद उसने अपने सफ़र को जारी रखना है। कितना ही बेवकूफ़ है वो शख्स जो रास्ते में सफ़र के लिए ठहरे, दरख्त के नीचे राहत के लिए रुके ठहरे और वो दरख्त को काटना, दरख्त को संवारना शुरू कर दे या दरख्त के नीचे की जगह को डेकोरेट करना शुरू कर दे, तो फिर उसका वो सारा वक्त उधर सर्फ हो जाएगा और बजाय आराम और इस्तराहत के, थकावट और थकान की दूर करने के, वो और थकावट और थकान में हो जाएगा और वो जगह जो उसने सवारी है और रास्ता किया है वो उसके काम की भी नहीं है और वो वक्त का ज़िया और ताकत और क़ुव्वत का ज़िया भी है और बेवकूफ़ी भी लगेगी कि उसके सामने उस जगह फिर वो दोबारा कभी नहीं आएगा। इसी तरह दुनिया भी अल्लाह तबारक व तआला ने रखी है कि ये वक्ती तकाज़ा है, वक्ती तौर पे जो मुयस्सर है उससे फ़ायदा उठाएं और फिर आगे चल पड़े। फिर अगर ऐसी है दुनिया तो फिर और क्या। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा ये भी फरमाया कि
بلکہ قرآن پاک میں یہ ارشاد ہے کہ دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک دنیا کی حیثیت مچھر کے پر سے بھی کم تر ہے۔ اگر دنیا کو کمپیئر کیا جائے ایک مچھر سے تو بڑی بیوقوفانہ سی بات ہے کہ مچھر کیا اور مچھر کی حیثیت کیا اتنی بڑی دنیا کے سامنے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مچھر کے پر کا کچھ حصہ، پر بھی نہیں، پر کا کچھ حصہ تشبیہ دی دنیا کو کہ دنیا کی حیثیت آخرت کے مقابلے میں اس طرح ہے۔ ضرب اللہ مثلا ما بعوضہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مثال بیان کی بعوضہ، مچھر کے پر کے برابر یا اس سے بھی کم تر چیز سی۔ اب دنیا میں مچھر کو کمپیئر کیا جائے تو مچھر ہی بے حیثیت اور بے معنی بے وقت لگے گا دنیا کے سامنے، اور پھر مچھر کا پر لے آئے تو وہ دنیا کے سامنے کوئی معنی ہی نہیں رکھے گا، اور پھر پر کا کچھ حصہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کیا تو بے مقصد اور بے معنی، انتہائی بے مقصد اور فضول چیز مچھر کا پر لگے گا۔ اسی طرح آخرت سے اگر دنیا کو کمپیئر کیا جائے تو دنیا اتنی بے وقت اور بے حیثیت ہے قرآن کے مطابق جس طرح کہ دنیا کے مقابلے میں ایک مچھر کا پر بے حیثیت اور بے وقت ہے۔ فرمایا کہ وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ، بلکہ آخرت کا جو گھر ہے وہ اصل زندگی ہے، اصل حقیقت آخرت کا گھر ہے، آخرت کی زندگی ہے۔ اور وہ گھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخرت کا ہمیشہ کے لیے رکھا ہے اور مومنوں کے لیے ہے، اور اس کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی حیثیت، اپنی وقت، اپنی ویلیو رکھی ہے۔ انسان کے ایمان کے درجے کے برابر اس کو حیثیت مقام دیا جائے گا۔ فرمایا کہ آخرت کے گھر اصل زندگی ہے، آخرت کی زندگی اصل زندگی ہے جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنوں کے لیے رکھی ہوئی ہے، اور وہ زندگی جو کہ نہ ختم ہونے والی ہے، وہ جو نہ ختم ہونے والی اور خوبصورت چیز ہے۔ کوئی بھی خوبصورت چیز انسان کو اگر دے دی جائے اور اس انسان کو کہا جائے کہ یہ ٹمپریری تیرے پاس ہے، اس کے بعد یہ ٹائم ہے اس کا، جتنا ہی لمبا ٹائم بتایا جائے اور کہا جائے کہ یہ چھین لی جائے گی تم سے، تو انسان گھبرا جائے گا اور اس کو لطف اندوز نہیں ہوگا، اس سے انجوائے نہیں کرے گا کیونکہ اس کو چھیننے کا خدشہ ہوگا۔ پھر یہ بھی کہ جب وہ اس کا عادی ہو جائے گا تو وہ کسی اور کی ہو جائے گی۔ یہ خدشہ، یہ بے چینی انسان کو سکون سے اس چیز کو استعمال نہیں کرنے دے گی۔ تو یہاں فرمایا کہ دار الآخرت اصل زندگی ہے اور وہ ہمیشہ کے لیے ہے مومنوں کے لیے، اس سے چھیننے کا کوئی ڈر اور خطرہ نہیں ہوگا، وہ عارضی نہیں ہوگی، جبکہ دنیا کی ہر چیز عارضی اور فنا ہونے والی ہے، اور اس کو ہمیشہ کے لیے سمجھنا بیوقوفی ہے۔ اور جو چھیننے والی چیز ہو، جو عارضی ہو، اس کا فائدہ کوئی نہیں ہوتا یا اس کو لطف اندوز اسے حقیقت میں نہیں ہوا جا سکتا۔ آگے فرمایا کہ افسوس کرتے ہوئے کہ لو کانوا یعلمون، کاش کہ انسان اس کی دنیا کی حیثیت اور آخرت کی حیثیت کو جان لے تو پھر وہ دنیا کو کچھ نہ سمجھے، لیکن سمجھتا کوئی نہیں۔ قرآن سمجھے، دیکھے سمجھے، سبسکرائب کرے اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم تعاونوا علی البر والتقوی، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کریں۔ چینل کو سبسکرائب، شیئر اور لائک کر کے تعاون کریں۔ اللہ حافظ۔